जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान सारी ज़िंदगी अबू धाबी और यूएई और रियाद और सऊदी अरेबिया, कुवैत, जीसीसी जाता रहा, ये कहने के लिए कि हमारी इमदाद करें, हमारी मदद करें। हम आपके मुसलमान भाई हैं, हमारे ऊपर कश्मीर का मसला बन गया है, भारत हमारे साथ ये कर रहा है, वो कर रहा है। इस तरह की एक हिस्ट्री रही है। लेकिन आज अगर आप देखें, तो आज हिस्ट्री बड़ी बदल गई है। आज भारत ने जो भारत का एक प्रीमियर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, उसकी अबू धाबी में एक समझ लें कि उसको शाख खोली है। और जो क्राउन प्रिंस हैं अबू धाबी के, ठीक है, जो अगले हफ्ते इसी हफ्ते मेरा ख़्याल है जा रहे हैं, इंडिया भी जा रहे हैं। शेख खालिद बिन मोहम्मद जो हैं वो उन्होंने इनॉग्रेशन जो है फर्स्ट इंटरनेशनल कैंपस है, ये इंडिया के इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का। ये चीज़ें आपने एक्सपोर्ट करनी होती हैं। आपको पता है अगर आप मैं कतर में रिसेंटली कुछ महीने पहले गया माज़रत चाहता हूँ। कतर में कुछ महीने पहले मैं गया, तो वहाँ पे मैं एक यूनिवर्सिटी टाउन था इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो वहाँ पे मैंने लाइब्रेरीज़ देखी, हर सड़क पे एक यूनिवर्सिटी है बाहर की, जनाब ये कैलगरी यूनिवर्सिटी है, ये फ़लाँ अमेरिकन यूनिवर्सिटी है, ये फ़लाँ का कैंपस है, फ़लाँ का कैंपस है। मैं हैरान परेशान वहाँ पे गोरे ही गोरे कतर के अंदर और यूनिवर्सिटियाँ बड़ी अच्छी फ़लानी जी टेक्सास यूनिवर्सिटी है, ये वो यूनिवर्सिटी है और वहाँ पे जो लोकल्स थे वो बहुत खुश कि जी हमें इन यूनिवर्सिटियों के साथ काम करने का मौका मिल रहा है। अब क्वेश्चन ये है कि इंडिया भी उन्हीं लाइन्स के ऊपर अपने इंस्टीट्यूट को एक्सपोर्ट कर रहा है। देखें, बाकी इंडिया की एजुकेशन का सिस्टम देखा जाए तो उसमें मैं तो अमूमन इस चीज़ से अंदाज़ा लगाता हूँ कि इंडियंस इंग्लिश बड़ी अच्छी बोलते हैं, ठीक है? और वो अपने स्कूल कॉलेजेस से पढ़ के निकलते हैं, इंडियन अच्छी इंग्लिश बोलते हैं। हमारे यहाँ भी अच्छी बोलते होंगे लेकिन सिर्फ़ जो प्राइवेट सेक्टर में पढ़े हुए हैं, वो थोड़ा-सा एक सेक्टर है। बहरहाल, मैं इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की बात करूँ, ये इंडिया का एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट था, इसको वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं और वो अब होगा क्या कि अबू धाबी के अंदर, यूएई के अंदर जो यंग टैलेंट है, वो ये कहेगा जी हम तो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के पढ़े हुए हैं। अब देख रहे हैं वो लेवल, किस लेवल पे बात हुआ करेगी इंडिया और यूएई की। मुझे ये इमेजिन बताएँ कि एक लीडर जाता है और जाके कहता है कि या हबीबी हेल्प, ठीक है जी, कर्ज़ा रोलेबल करना है और दूसरा जाता है हू इज़ नॉट अ मुस्लिम बट ही इज़ अ हिंदू और क्रिश्चियन या कोई और उनके पास और जा कहते हैं या हबीबी हमसे जो है ना ये इंस्टीट्यूट ले लो, ये हम आपको गिफ्ट करना चाहते हैं, ये हमारा बड़ा प्रीमियर इंस्टीट्यूट है, ये आपके बच्चों की बड़ी हेल्प करेगा और हम इसको जो है वो चाहते हैं कि यूएई और इंडिया के ताल्लुकात जो हैं इससे वो आगे जाएँगे या हबीबी मान जाता है। अब क्वेश्चन ये है कि अ, वो कहते हैं जी कि हमारे पास 23 और भी ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, ठीक है जी, जो इंजीनियर्स, डॉक्टर्स, इनोवेटर्स जो हैं वो प्रोड्यूस कर रहे हैं और जो है जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है इसको अक्सर एमआईटी एंड हार्वर्ड ऑफ इंडिया कहा जाता है। फ्रैंकली स्पीकिंग मतलब मेरे लिए ये बात बड़ी इम्पोर्टेंट है। अब इंडिया कह रहा है जी कि जो कमिटमेंट है, हमारी कमिटमेंट आपके साथ है दैट इज़ टू शेयर नॉलेज एंड इंडियन एक्सपर्टीज़। ठीक है जी। अब ये इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है अबू धाबी के अंदर ये खलीफा यूनिवर्सिटी के साथ कोलैबोरेट करेगा, रिसर्च एंड एकेडमिक प्रोग्राम्स के अंदर और जितनी भी लैब स्पेसेस हैं स्टूडेंट्स के हवाले से, फैकल्टी एक्सचेंज के हवाले से और भी जो यूनिवर्सिटी अबू धाबी के अंदर उनके साथ जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं, ठीक है। मुझे तो ये अंदाज़ा लगाएँ कि जो मोहम्मद बिन ज़ायद यूनिवर्सिटी एक आर्टिफ़िशियल इंटेलिजेंस है, वो भी पार्टिसिपेट करेगी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ इन जॉइंट रिसर्च जो कि अब देखें ये इस लेवल पे डिस्कशन हो रही है। लेकिन जब पाकिस्तानी लीडर जाएँगे, वज़ीर-ए-आज़म साहब जाएँगे, कहेंगे हबीबी 2 अरब डॉलर दें सेंट्रल बैंक में रखने के लिए, फिर तुहानू दे देंगे और हबीबी विल ऑलवेज़ गिव। मैं आपको बात बताऊँ, द एमिरेटीज़ एंड द सऊदीज़ हैव बीन वेरी, वेरी हेल्पफुल टू पाकिस्तान। इतना हेल्पफुल कोई भी नहीं रहा एंड दे आर ऑलवेज़ बीन वेरी काइंड टू पाकिस्तान। लेकिन ये कोई ताल्लुक की बुनियाद थोड़ी है, ये कोई रिलेशनशिप की बुनियाद थोड़ी है। ताल्लुक की बुनियाद ये नहीं होती कि तुझे मंगन आया तो तुहानू लभ गया। ताल्लुक की बुनियाद ये है कि आप कैसे अगले को कन्विंस करें, ठीक है जी? अम, अब
یہ جو ادھر بھی کیمپس ابو ظبی میں ہے، مجھے پتا چلا تنزانیہ میں بھی یہ کیمپس ہے، یوگانڈا کے اندر بھی یہ کیمپس ہے، ٹھیک ہے جی۔ بہرحال سو دا کوشچن از کہ انڈیا جو ہے وہ اپنے آپ کو انہوں نے اس طرح مارکیٹ کرنا شروع کر دیا کہ پہلے میرے خیال ہے بیچ کے اندر تقریباً 52 اسٹوڈنٹ جو ہے وہ سلیکٹ کیے گئے ہیں، ایک ایڈوانس پروگرام ہے سلیکشن کا اس کے ذریعے، اور ایک کمبائنڈ ایڈمیشن انٹرنس ٹیسٹ ہوتا ہے وہ ہے انٹرنیشنل جو اسٹوڈنٹس کے لیے، وہ بھی انہوں نے کیا ہے۔ سو کوشچن یہ ہے کہ اب یہ جو آئی آئی ٹی کی جو اسٹیبلش ہوا ہے کیمپس یو اے کے اندر، یہ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ نریندر مودی صاحب کا ویژن ہے اور شیخ محمد بن زائد کا ویژن ہے، جو فروری 2022 میں دے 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 چارٹرڈ اور دے آؤٹ لائنڈ اے روڈ میپ کہ انڈیا اور یو اے کو کا جو ریلیشن شپ ہے وہ ان لائنز میں جانا چاہیے۔ یہ ہم کیوں نہیں کر سکتے؟ یہ کرنے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کو بات بتاؤں، اگر ہم نے عرب ورلڈ کو اسی لینس سے دیکھا جس لینس سے ہم دیکھ رہے ہیں، اور جس لینس سے وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں انہوں نے بھی ہمیں اس لینس سے دیکھا، تو اس ریلیشن شپ میں کوئی جان نہیں رہے گی۔ دیکھیں عموماً ہم یہ اکثر کہتے ہیں کہ جو پاکستانی لیڈرشپ ہے نا، یہ مانگ مانگ کے نا انہوں نے ہماری، یہ تو مانگتے ہی مانگتے تھے، اب ہمارے لوگ بھی جاتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کی جو نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے وہاں پہ یہ مسئلہ ڈسکس ہوا کہ سعودی عرب کے اندر 99% مانگنے والے پاکستانی ہوتے ہیں۔ واٹ اے شیم! مطلب کچھ شرم حیا ہی نہیں ہے کہ اپنے ملک کی انسلٹ کر رہے ہو۔ مطلب آرگنائز کرائم ہے اور اس میں حکومتی لوگ انوالو ہیں، اس میں ایف آئی اے انوالو ہوگی۔ مطلب اچھا میں ویسے ایک بات بتاؤں اس حوالے سے، جسٹ اے پوائنٹ جو کہ اس طرح لنک نہیں ہے۔ میں ایئرپورٹ پہ لوگ جاتے تھے تو میں کہتا تھا یار یہ ایئرپورٹ پہ لوگوں کی نا اتنی چیکنگ کیوں کرتی ہیں؟ آپ کے پاس جب ویزا ہے تو آپ ان کو کیوں نہیں جانے دے رہے؟ تو دین آئی ریئلائز آئی کیم ٹو نو سم ون ٹولڈ می کہ دیز آر دا ریزنس، کہ بیسیکلی چیک کرتے ہیں کہ کون ہو تم، کہاں سے آئے ہو، کدھر جا رہے ہو، وہ کیا کریں گے وہاں پہ۔ سو ایون یو گاٹ ویزا تھرو اے اسکیم اور وٹ ایور، بٹ دا کنٹری ہیڈ ٹو فائنڈ آؤٹ کہ یہ باہر جا کے کوئی ہمارے لیے مسئلہ نہ پیدا کر دیں۔ تو ان کی حکومت کی بات میں بھی لاجک ہوتی ہے۔ بہرحال یہ اگر آپ دیکھیں، اب سننے میں آیا کہ نئے انہوں نے ایم او یو سائن کر لیے ہیں ابو دھبی انسٹیٹیوشنس کے ساتھ، جس میں محمد بن زائد یونیورسٹی آف آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے، خلیفہ یونیورسٹی ہے، یید یونیورسٹی ہے، سوربون یونیورسٹی ہے، ان کے ساتھ وہ کلیبوریشنز کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے جو اکیڈیمک اینڈ ریسرچ لینڈسکیپ ہے اس کو انہینس کرنا ہے اور لوکل اسٹارٹ اپس کو پروموٹ کرنا ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے انڈینز آر ویری اسمارٹ ان اسٹارٹ اپس، ٹھیک ہے، اور یہ چیزیں جو ہیں ان کو پتہ ہے۔ ابھی سعودیز نے ابھی $750 ملین انڈین اسٹارٹ اپس میں ڈالا ہے نا، اور بھی وہ ڈال رہے ہیں، پہلے بھی انہوں نے ڈالا ہے، ٹھیک ہے۔ اب میں آپ کو ایک دن بتا رہا تھا کہ وائی سعودیز آر پوٹنگ منی ان انڈیا وائل ناٹ ان وائل، ہم جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں۔ میں آپ کو انتہائی شرمناک بات بتاؤں، ایک آئی جسٹ ہرڈ فرام اے جرنلسٹ ان پاکستان، انہوں نے یہ کہا کہ حبیبی سعودی عرب اور یو اے ای تو کہہ رہے ہیں ہم آپ کو پیسے دیتے ہیں، وہ پیسے آ کیوں نہیں رہے؟ کوئی سوال تھا نا۔ انہوں نے کہا حبیبی پرابلم یہ ہے کہ جو پاکستانی جو انٹیلیجنس، جو ہمارے بیوروکریٹ ہیں، وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس پیسے کے حوالے سے اس پیسے کو لگانے کیا اس کا روڈ میپ تیار کر سکیں، اس پیسے کو کہاں خرچ کرنا ہے، کیسے خرچ کرنا ہے، اور اس فیزیبلٹی رپورٹس جو بننی ہے پروجیکٹس کی وہ کر سکیں۔ حبیبی وہ تیار ہی نہیں کر سکے۔ اب سعودی عرب نے کہا ہے کہ آپ ہمیں اپنے بندے دیں، ہم ان کو ٹریننگ دیتے ہیں اور پھر ہم آپ وہ پیسے لے کے جائیں ہم سے۔ حبیبی بےزتی نہ ہو گئی ہے تو پاکستان کی؟ حبیبی یہ بےزتی ہو گئی پاکستان کی کہ ہماری بیوروکریسی جنہیں لٹ کے اگلے دن وہ مذاق سے اب کرتے ہیں، اب لوگ ظاہری بات ہے مذاق ہی رہ گیا سوشل میڈیا پہ، وہ اب لوگ بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں یار ہمارے جو سی ایس ایس افسران ہیں یہ اس قابل بھی نہیں ہے، ہم نے ان کو آکسفورڈ میں پڑھایا، ہارورڈ میں پڑھایا، کہاں کہاں بھیجتے ہیں سالانہ، ہم نے کیا پڑھانا ہے، باہر کی کمپنی پڑھاتی ہیں، امریکنز پڑھاتے ہیں، برٹش پڑھاتے ہیں، انہی نے ہماری ٹرین کی ہوئی ہے، لیکن ہمارے لوگ جاتے ہیں، وہ بقول تارڑ صاحب یہ دلی ادھر دے آتے ہیں، یہ بچے اور بیوی لے کے جاتے ہیں، بیوی اور بچے جو ہے نا دل اتنے دے آتے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں واپس تو جانا تو پڑے گا واپس، لیکن بس ادھر کوئی ایسی سیٹنگ کرتے ہیں، کہتے ہیں واپس نہیں آنا، کہتا نہیں واپس نہیں آنا۔ سو یہ چیز ہے، یہ حبیبی اب ایک طرف ہے کہ انڈیا اپنا انسٹیٹیوٹ لے کے وہاں جا رہا ہے،
दूसरी तरफ ये है कि हमारी ब्यूरोक्रेसी इस काबिल नहीं है कि हम अमाराती एंड सऊदी जो पैसा है उसको इन्वेस्ट करा सकें पाकिस्तान में और कोई प्रोजेक्ट दे सकें उनको। दिस इज़ अ प्रॉब्लम। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए। अब मुझे ये बताएँ व्हाट शुड वी डू एंड व्हाट शुडंट वी डू? क्या हम करें और क्या हम ना करें इसमें? ये है वो लेवल जिसके ज़रिए इंडियंस को देखा जा रहा है यूएई के अंदर कि इंडियन यूनिवर्सिटियाँ अब वहाँ पे पहुँच गई हैं। इंडियन यूनिवर्सिटियाँ वहाँ पे पहुँच गई हैं और हम जो है वो कह रहे हैं कि नहीं यार हाल ही ना थोड़ी देर ठहर जाओ। मैं समझता हूँ कि ड्रास्टिक तब्दीली आनी चाहिए। ड्रास्टिक तब्दीली, कंप्लीट एक तब्दीली आनी चाहिए पाकिस्तान के अंदर और अगर हमने ना किया देखें अच्छे-अच्छे इंस्टीट्यूट हैं, नस्ट इस्लामाबाद में एक अच्छा इंस्टीट्यूट है। बड़े हाई लेवल पे हुकूमत भी उसको बड़ी सपोर्ट करती है। गो के उसकी सारी की सारी निगरानी जो है वो मिलिट्री के पास है। लेकिन एक प्राइवेट मैं वहाँ पढ़ाता रहा हूँ, बड़ा अच्छा इंस्टीट्यूट है इन टर्म्स ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी। मुझे याद है कि मैं एक क्लास में पढ़ा रहा था एंड मैं इंटरनेशनल रिलेशंस पढ़ाता था वहाँ पे। तो मैंने जाके पूछा इस क्लास में मैंने कहा जी आप कहाँ-कहाँ से आए हैं? पूछा उनसे सवाल और क्या-क्या किस-किस शहर से हैं और क्या-क्या आपने कितने मार्क्स लिए हैं पिछले जब आप वो करके आए हैं, एफएससी करके आए हैं या 12th ग्रेड पढ़ के आए हैं? तो आई वाज़ शॉक्ड ऑलमोस्ट तमाम पाकिस्तान के जो बोर्ड्स के टॉपर बैठे हुए थे उस क्लास में, तमाम बोर्ड्स के टॉपर थे। मतलब इतना हाई लेवल मेरिट है कि वो लेते ही जो है ना वो टॉपर्स को लेते हैं, इतने बड़े पूरे पाकिस्तान के। सो वो क्रीम उन्होंने उठाई और वो सारे लड़के कहीं न कहीं बाहर ही चले जाते हैं। आई स्टिल रिमेंबर मैनी ऑफ माय स्टूडेंट्स जो है ना कोई जर्मनी है, बेल्जियम है, मैसेज करते रहते हैं अक्सर कि सर हम इधर हैं, ये वो हैं। बहरहाल दैट्स द पॉइंट। सो द क्वेश्चन इज़ कि पाकिस्तान को ये चीज़ करने की ज़रूरत है ठीक है? कि जिसमें हमें अंडरस्टैंडिंग हो यार कि एट लीस्ट हमारी कोई इस हवाले से रिस्पेक्ट हो, ठीक है जी। अब जो क्या उसे बोलेंगे इंडिया के यूएई के क्राउन प्रिंस का आना दैट टेल्स ये बेसिकली वो मोमेंटम दे रहे हैं ना ताल्लुकात को। वो ये ताल्लुकात को वो मोमेंटम दे रहे हैं। ये बता रहे हैं कि हाँ जी, हम इस तरह का हमारा रिलेशनशिप है, ठीक है? ये इंडियन बेस्ड इंस्टीट्यूशन बनना और ये एक एक इंस्टीट्यूट है। अब ये सऊदी अरब में जाएगा, ये कुवैत में जाएँगे, ये कतर में जाएँगे, ये हर जगह जाएँगे। आप देखिएगा, ये हो ही नहीं सकता कि ये बाकी ना जाएँ। क्योंकि देखें, इंडिया ने क्या किया है कि इंडिया ने एक्स्ट्राऑर्डिनरी इन्वेस्टमेंट की है यूएई के ऊपर। जब डॉक्टर जयशंकर ये मोदी 3.0 आया है तो वो आई थिंक कौन-सा उन्होंने पहला विज़िट किया श्रीलंका का आई थिंक। श्रीलंका का पहला विज़िट करके फ़ौरन वो अबू धाबी चले गए। 1 डे विज़िट कर्टसी कॉल, मैसेजिंग, बाय देन आप हमारे बेस्ट बडी हैं। तो अब मुझे बात बताएँ उन्होंने कोई माड़ा बडी चुना इंडियंस ने। उन्होंने तगड़ा बडी चुना और वो बडी जो कि मिडल ईस्ट के अंदर जो जिसकी अलाइनमेंट कंप्लीटली अमेरिका के साथ है। यूएई वो मुल्क है जिसकी अलाइनमेंट अमेरिकन्स के साथ है। यूएई सऊदीज़ तो ऐसे-ऐसे करते रहते हैं, उसकी वजह ये है कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को मोहम्मद बिन सलमान पसंद नहीं था। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को मोहम्मद बिन सलमान जो था वो पसंद नहीं था, ठीक है? तो वो क्या करते और क्या ना करते। सो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने उस सारी की सारी जो थी मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर टफ लाइन ले ली, ठीक है? सो दिस वाज़ समथिंग व्हिच वाज़ वेरी, वेरी मुझे मुझे लगता है कि एक प्रॉब्लमैटिक सी चीज़ लगी हमेशा। सो इस चीज़ में अगर आप देखें कि एक तरफ पाकिस्तान जो है वो अ, तो इस गेम में कहीं नहीं है, ठीक है जी। पाकिस्तान को तो कोई पूछ नहीं रहा, लेकिन यूएई जो है वो एमिरातीज़ जो हैं वो बड़े करीब हैं अमेरिकन्स के, सऊदीज़ बिल्कुल नहीं थे। सऊदीज़ ज़रा भी नहीं थे, ठीक है? और सऊदीज़ की मोहम्मद बिन सलमान की बाइडेन से खराब हो गई, ठीक है? और वो अमारातीज़ जो हैं वो उन्होंने वो जो अब्राहम अकॉर्ड भी किया। इंडिया ने ये समझा कि हमारे साथ बड़ा अच्छा ताल्लुकात है कि इज़राइल भी हमारा पार्टनर है, ये भी हमारे पार्टनर हैं, तो वो बेसिकली उस लाइन में चले गए। तो सऊदी अरब से वो थोड़ा-सा दूर रह गए इंडियंस जो हैं और जानबूझ के वो थोड़ा-सा दूर रह गए, ठीक है? और बहरहाल ये एक ऐसी चीज़ थी जिसको मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ कि ये चीज़
اس کے جو میننگ ہے یا جو معنی ہے یا جو اسٹرکچر ہے، وہ ایک اس کی ویلیو ڈیفینیٹلی ضرور ہے۔ بہرحال یہ جو انڈیا ابو دھابی کے سعودی یو اے ای کے ریلیشن ہے، ابھی آپ دیکھیے گا کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اور یونیورسٹیاں بھی اور کیمپس بھی کھلیں گے، ٹھیک ہے؟ اور اب انڈیا اس سے پیسہ کمائے گا، انڈیا اس سے پیسہ کمائے گا اور ایک ہی فوکس ہوگا اسٹارٹ اپس پہ کہ کیسے بچوں کو انکریج کرنا ہے اسٹارٹ اپس۔ میں آپ کو بات بتاؤں، میں ادھر ایک دفعہ ہمارے اسلام آباد میں یونیورسٹی میں تھے، تو وہاں پہ کیونکہ یہ آئی ٹی کی بات ہو رہی ہے تو یونیورسٹی میں تھے، تو وہاں پہ انہوں نے کہا جی کہ انٹرپرنورشپ، میں کہا پتہ نہیں ہے، انٹرپرنورشپ ویک لگا ہوا ہے اسلام آباد یونیورسٹی کے اندر۔ میں کہا اچھا، تو ایک یونیورسٹی میں ہم چلے گئے وہاں پہ انٹرپرنورشپ ویک پہ۔ میں نے کہا کیا ہے جی انٹرپرنور، مطلب ان کوئی انٹرپرنورز ہیں، انہوں نے کوئی آئیڈیا شائیڈیا دیا ہوگا، کوئی گل بات ہوگی۔ یقین کر کے میں نے وہ انٹرپرنورز کیا تھے، وہ ڈفرینٹ ایم بی اے کے پتہ نہیں اسٹوڈنٹس تھے۔ انہوں نے کیا کیا ہوا، وہ جناب کیا کرتے ہیں وہ جی، اب کوئی آپ نے آئیڈیا لے کے آنا ہوتا ہے کسی چیز کا۔ اب انہوں نے کہا یار ویک تو کرنا ہے، ٹھیک ہے، کیا کریں؟ انہوں نے کسی نے بریانی لگا لی، کسی نے ٹکے کباب لگا لے، کسی نے بوٹیاں لگا لیں، کسی نے سندھی چادریں بیچنی شروع کر دیں، کسی نے کوئی کشمیری چادریں بیچنی شروع کر دی، کشمیری چائے۔ بھائی انٹرپرنورز کا یہ مطلب تھوڑا ہوتا ہے۔ میں پہلے تو دھیان نہ دیا، میں گھومتا پھرتا رہا اسٹال میں، ادھر رونق شونق تھی، گانے شانے چل رہے، میں بھی شغل لگاتا رہا۔ لیکن بعد میں جب وہاں سے نکلے تو میں نے دوست سے پوچھا، میں نے کہا یار یہ کیا مقصد تھا اس کا؟ انہوں نے کہا پائنا ہے۔ میں نے کہا انٹرپرنورشپ کیا ہوتی ہے؟ یہ ہوتی ہے کہ آلریڈی ایک چیز جو ہے مارکیٹ میں دکان میں جانا اور کہنا کہ ٹکے بوٹی لگا دو اور ہمیں اس کے نمبر ملیں گے، اسٹال، وہ اسٹال کے نمبر تھے، ٹھیک ہے؟ تو یہ اس انداز سے اگر آپ نے یونیورسٹیاں چلائیں گے، انٹرپرنورشپ کو کا لیول آپ یہ کر دیں گے تو پھر یہی چیز ہوگا۔ پھر انڈینس تو سچے ہیں نا، وہ سچے ہیں، پھر وہ بالکل سچے ہیں جناب، ٹھیک ہے جی۔ سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ مجھے ذاتی طور پہ ایسے لگتا ہے کہ پاکستان کو ایک بڑے پیمانے پہ تبدیلی کرنی چاہیے، اور وہ تبدیلی اس لیے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ مڈل ایسٹرن ممالک جو ہیں وہ ہمارا لینس بدلیں، ہماری طرف دیکھنے میں کا سٹائل بدلیں، تو پھر ان کو یہ چیزیں کرنی ہوں گی، ٹھیک ہے؟ اور اگر وہ ایسے ہی وہ کریں گے جیسے اللہ کے حکم سے ہم پہلے کرتے رہے ہیں، تو پھر یہ لیڈران ہی انجوائے کریں گے، ٹھیک ہے؟ اور اسی جڑا نا اسی نل ویندے رہواں گے۔ سو وی نیڈ 360 ڈگری، جو وہ کہتے ہیں نا، ون 360 ڈگری ایک ٹرانسفارمیشن آنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ 180 سے گزارا نہیں ہونا، 360 لے کے آؤ۔ آئی وش کہ انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی جو ہے، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ بھی پاکستان آئے، ابھی تو نریندر مودی صاحب نہیں پاکستان آ رہے، تو یہ پاکستان کیسے آئے گا؟ دیکھیں، میرا خیال ہے کہ بالکل ڈائریکشن بدلنی چاہیے، اور ڈائریکشن جو ہے وہ یوتھ کو سامنے رکھ کے بدلنی چاہیے، مستقبل کی جنریشنز کو سامنے رکھ کے ڈائریکشن بدلنی چاہیے۔ یہ ڈائریکشن اس انداز سے نہیں بدلنی چاہیے کہ ماضی میں کیا تھا۔ اگر ہم ماضی کے قیدی رہیں گے تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ ہم اگر ماضی کے قیدی ہیں تو پھر ہم کچھ بھی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، اور کیسے چیزیں چلتی ہیں، بٹ ایٹ دا مومنٹ، ٹھیک ہے جی، مجھے کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا، مجھے کچھ ایسا نظر نہیں آ رہا کہ ہماری لیڈرشپ مڈل ایسٹ جائے اور جا کے اس طرح کے کولیبوریشنز کرے جیسے انڈینس کرتے ہیں۔ ہماری لیڈرشپ جائے گی، جا کے روٹین میں ہی پیسے مانگے گی، اور اسی لیے تو انڈین لیبر کی مڈل ایسٹ میں ویلیو زیادہ ہو گئی ہے۔ ہمارے جاتے ہیں کرائمز میں انوالو ہیں۔ اگلے دن میں آپ کو بتایا نہیں تھا کہ یو اے ای کے اندر 50% جو کرائمز ہیں وہ پاکستانی کرا رہے ہیں، یا ان کے پیچھے پاکستانی ہوگا، تو وہ ڈپورٹ کیے جا رہے ہیں تڑا تڑ، ٹھیک ہے؟ ابھی مجھے ریسنٹلی سم ون ٹولڈ می، کسی آفیشیل سے میری بات ہو رہی تھی، اس نے کہا کہ اس دفعہ 60 to 70% ویزاز دبئی کے پاکستان کے ریجیکٹ ہو گئے۔ دبئی کے، دبئی وہ ملک تھا جس میں ہر بندے کو ویزا لگ جاتا تھا، تو کہتے دبئی جا رہے ہیں، ویزا لگ گیا۔ اب وہ بھی نہیں دیتے ویزے، ایک تو آتے واپس نہیں آتے، پھر کرائمز میں انوالو ہیں، انسیڈنٹس میں انوالو ہیں، اور وہ انڈین انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی لے کے جا رہے ہیں وہاں۔ فرق دیکھ لیں۔